बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे प्रॉपर्टी के हवाले से। जायदाद के जो मुख्तलिफ डिस्प्यूट हमें नज़र आते हैं जब कोई प्रॉपर्टी ख़रीदता है और उसके बाद फ्रॉड सामने आ जाता है, कब्ज़ा नहीं मिलता, डॉक्यूमेंट्स जाली निकलते हैं। और ये ज़्यादा मसला हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए है कि जब वो कोई ज़मीन ख़रीदते हैं, कोई प्लाट ख़रीदते हैं, फिर सोसाइटीज़ जो मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जो उनके फ्रॉड हैं, ये वो सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमारे मुल्क में जो रियल एस्टेट का बिज़नेस है वो बदनाम हो चुका है। हालांकि रियल एस्टेट एक ऐसा बिज़नेस है जिसकी वजह से हमारा मुल्क तरक्की कर सकता है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो पटवार सिस्टम है, पटवार सिस्टम ने हमारे पूरे का पूरा जो रियल एस्टेट का बिज़नेस था उसको तबाह बर्बाद किया है। और फिर इसमें अहम बात यह है कि जो रियल एस्टेट में जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं उन सब लोगों ने रियल एस्टेट का बिज़नेस शुरू कर दिया। और वो सिर्फ़ वो ईमानदारी से कोई बिज़नेस करने नहीं आए, बल्कि फ़्रॉड से वो लोगों का माल हड़प करने के मकसद से उन्होंने जो बिज़नेस है वो शुरू कर दिया। अब सवाल ये उठता है, बहुत सारे जो दोस्त थे उनकी तरफ से ये हुक्म था कि ये बताया जाए कि जब आपने कोई घर ख़रीदना है, कोई प्लाट ख़रीदना है, तो कौन सी ऐसी रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन सी ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं, कौन सी ऐसे अहम चीज़ें हैं जिनको पहले आपने देखना है और उसके बाद आपने वो प्रॉपर्टी और वो जायदाद ख़रीदनी है। दो चीज़ें मैं समझता हूँ कि बड़ी अहम हैं, और जो कारोबारी लोग हैं उनके लिए एक तीसरी चीज़ भी है, जो बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से कोई जायदाद ख़रीदते हैं उनके लिए एक तीसरा भी एक अहम चीज़ है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो आपने जो जायदाद ख़रीदनी है उसके डॉक्यूमेंट्स को चेक करना आपकी ज़िम्मेदारी बनती है। बाज़ औक़ात क्या होता है कि एक शख्स है, उसके पास एक स्टाम्प है, सिंपल एक एग्रीमेंट टू सेल है, 1200 का स्टाम्प हो, 1000 का स्टाम्प हो, 500 का स्टाम्प हो, किसी भी स्टाम्प पर उसके नाम पर एक जायदाद लिखी होती है कि मैंने ये प्रॉपर्टी ख़रीद ली है। जब आप एक स्टाम्प की बुनियाद पर प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, स्टाम्प प्रूफ ऑफ ओनरशिप नहीं है। स्टाम्प से मुराद ये नहीं होता कि वो मालिक है किसी जगह का। इसी तरह से अगर किसी के नाम पर प्रॉपर्टी टैक्स है, जिसको हम PT1 कहते हैं, अगर किसी के नाम पर PT1 है तो ये अज़ खुद ये सबूत नहीं है ओनरशिप का। ओनरशिप का सबूत आपने सबसे पहले देखना होता है कि क्या जिस जायदाद को आप ख़रीदने जा रहे हैं ये जायदाद का वो मालिक भी है या नहीं है, क्या उसके नाम पर ये जायदाद है या नहीं है। फिर एक और इशू होता है कि अगर किसी की बीवी के नाम पर जायदाद है और आप उसके खावंद के साथ कोई एग्रीमेंट कर लेते हैं, तो जब वो खावंद एग्रीमेंट कर है, वो बाप एग्रीमेंट कर है, वो उस खातून का भाई एग्रीमेंट कर है, तो वो मालिक नहीं है। जब आप अदालत में जाएंगे और कहेंगे कि वो खातून उसमें मालिक थी और उसके भाई ने एग्रीमेंट किया है, तो अदालत कहेगी उसका भाई मालिक नहीं था। जब आप किसी बंदे से प्रॉपर्टी ख़रीद रहे थे, कानून ये कहता है, जैसे एक मैगज़िम भी है मुश्तरी होशियार बाश जिसको हम कहते हैं, कि जो ख़रीदार है उसकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो सारी चीज़ें ख़ुद चेक करे, वो सारी चीज़ें जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको देखे, देखभाल के बाद ही वो प्रॉपर्टी ख़रीदे। अगर वो किसी की प्रॉपर्टी है, अब मैं आपको एक और उसकी मिसाल देता हूँ, किसी ने लीज़ ली हुई है और वो लीज़ उसने ली है और गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है और उसने रेंट पर या लीज़ पर ली हुई है और आगे वो ट्रांसफ़र करता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि वो आगे लिख के दे देता है कि जी आपके नाम पर मलकियत ट्रांसफ़र हो जाए तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। जो शख्स लीज़ की प्रॉपर्टी है, जिसके पास कोई रेंट की या कोई गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी, वो मालिक नहीं है, मालिक हुकूमत है। और हुकूमत की जायदाद कभी भी मलकियत ट्रांसफ़र नहीं होती, सिर्फ पोजेशन ट्रांसफ़र होता है। इस वजह से इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखना होगा कि कहीं आप वो जायदाद ना ख़रीदें जिसमें जो अगला है वो मालिक ही नहीं है। जिस प्रोजेक्ट, जिस प्लाट या मकान को आप ख़रीदने जा रहे हैं, पहले ये देखें कि क्या कोई ठोस और तस्दीक शुदा जो दस्तावेज़ात हैं क्या वो मौजूद हैं या नहीं हैं। कागज़ी कार्रवाइयों से जो धोखा दही है उससे आपने बचना है। अगर कोई रेवेन्यू का रिकॉर्ड है तो आप जाएं रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के पास, ख़ुद जाके वो रिकॉर्ड चेक करें, आप उस मालिक को साथ लेकर जाएं। अगर तो उस इलाके का कंप्यूटराइज्ड हो चुका है तो वो वैसे आसान है, नहीं तो आप कहें कि फ़्रेश फ़र्द दें, फ़्रेश फ़र्द जाके वेरीफाई करें उस पटवारी से, उस रेवेन्यू अथॉरिटी से, और कहें कि ये फ़्रेश फ़र्द है किसी भी जायदाद की, और उसको और अगर वो मामला LDA का है, वो KDA का है, वो CDA इस्लामाबाद का है, तो वो अगर किसी इस तरह की अथॉरिटी के अंडर है तो आप जाएं LDA के पास, उसकी वेरिफिकेशन मांगेंगे, वो आपको वेरिफिकेशन देंगे।
اب سب سے بڑا جو فراڈ ہے وہ آتا ہے آپ کا جب آپ قسطوں پر پلاٹ لیتے ہیں یا گھر لیتے ہیں جو سوسائٹی سے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کسی سوسائٹی کے پاس جاتے ہیں، جیسے پاک عرب سوسائٹی ہے، اس کا اتنا بڑا فراڈ سامنے آیا، ایڈن گارڈن کا جو نیب کے پاس کیس چل رہا ہے، پیراگون کا کیس چل رہا ہے. تو یہ وہ ہیں کہ جب آپ ان کے پاس جاتے ہیں وہ آپ کو ایک بڑا رقبہ دکھا دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہم ڈیولپمنٹ کریں گے، آج آپ فائل لیں گے، وہ فلاں کونے والا پلاٹ آپ کا ہے، آج آپ فائل لیں گے، آپ کو 2 سال بعد 3 سال بعد جب ڈیولپمنٹ ہوگی تو جو پلاٹ آج آپ 10 لاکھ کا لیں گے وہ 50 لاکھ کا ہوگا. اور آپ صرف ان کی سنی سنائی باتوں پر یا جو انہوں نے خود ایک ورک کیا ہوتا ہے، انہوں نے فائلیں بنائی ہوتی ہیں، آپ انہی کو دیکھ کر واپس آ جاتے ہیں اور پیسے آپ دے بیٹھتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کے پاس وہ فائلیں ہوتی ہیں جس کی بنیاد پر آپ کسی عدالت میں بھی نہیں جا سکتے. سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ وہ جس کے ساتھ آپ بزنس کرنے جا رہے ہیں، وہ جو سوسائٹی ہے کیا وہ رجسٹرڈ ہے یا نہیں ہے. سب سے پہلے جو چیک کرنے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ کیا وہ کوئی غیر قانونی سوسائٹی تو نہیں ہے. اگر آپ کسی غیر قانونی سوسائٹی میں جا کے کوئی پلاٹ خرید لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ عدالتوں میں جاتے ہیں تو بڑے مسائل آتے ہیں. آپ نے پہلی چیز یہ دیکھنی ہے کہ کیا وہ سوسائٹی قانونی ہے یا غیر قانونی ہے. دوسری جو اہم چیز جو آپ نے دیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ کیا وہ منظور ہے، وہ منظور شدہ سوسائٹی ہے ایل ڈی اے سے، یا جو میٹرو کارپوریشن ہے، یا کوئی بھی اتھارٹی کسی بھی تحصیل کی، ضلع کی، جو بھی وہاں کی اتھارٹی ہے، کیا وہ جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے اس کی منظور شدہ ہے یا نہیں ہے. اگر منظور شدہ نہیں ہے تو کبھی بھی آپ اس سوسائٹی میں پلاٹ نہ خریدیں. پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا اس سوسائٹی ہے اس کا نقشہ منظور شدہ ہے یا نہیں ہے. اب آپ کہیں جاتے ہیں اور وہ آپ کو دکھاتے ہیں وہاں پر سینکڑوں ایکڑ زمین ہے اور وہ کہتے ہیں یہ ساری ہماری ہے، تو اب ان کے کہنے سے تو ان کی نہیں ہو جائے گی. اور اس طرح اگر کوئی سودے کرنا شروع کر دے تو کل تو کوئی کسی بھی سرکاری پراپرٹی کا جا کے دکھا دے گا، وہ اسٹامپ بھی دکھا دیتے ہیں لوگ، اور وہ آپ کو کہتے ہیں جی کہ یہ ہماری جگہ ہے اور ہم آپ کے نام کروا دیں گے. اس وجہ سے جب تک یہ ساری جو ریکوائرمنٹس ہیں آپ ان کو دیکھ بھال نہیں کرتے تب تک آپ کوئی بھی جائیداد یا آپ گھر نہ خریدیں. اور ایک اور چیز ہے، جب آپ مکان خریدتے ہیں اور وہ ایسی سوسائٹی میں ہے یا وہ ایسے جیسے ایل ڈی اے ہے، جیسے کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ابھی کراچی میں کیا ہوا ہے کہ وہ غیر قانونی بغیر نقشوں کے وہاں پر بنی ہوئی ہیں جو تعمیرات ہوئی ہیں، بڑی بڑی بلڈنگز ہیں. جو آیا اس نے کوئی چھٹے فلور پر فلیٹ لے لیا، کسی نے تیسرے فلور پہ، انہوں نے یہ چیک ہی نہیں کیا کہ کیا یہ قانونی بنے ہیں یا غیر قانونی بنے ہیں. اور جب اب انہوں نے پیسے، جو مالکان تھے انہوں نے تو پیسے لے لیے، اور عدالتوں کی طرف سے جب احکامات آئے، نسلہ ٹاور کتنا بڑا ٹاور تھا اور اگلوں نے گرا دیا کیونکہ غیر قانونی تھا. غیر قانونی چیز 100 سال بعد بھی غیر قانونی ہوتی ہے، اور جس دن اس کے اوپر کارروائی ہوگی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے تو پیسے دیے ہیں. قانون کہتا ہے آپ کی ذمہ داری تھی جب آپ کوئی چیز خرید رہے تھے آپ دیکھتے کہ کیا یہ مالک اوریجنل ہے یا نہیں ہے، کیا اس کے پاس اختیار ہے یا نہیں ہے کوئی چیز بیچنے کا، کیا اس کے اپنے نام پر وہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی، کیا یہ سوسائٹی منظور شدہ ہے یا نہیں ہے، کیا اس کا نقشہ منظور شدہ ہے یا نہیں ہے، کیا اس کے نام پر یہ زمین ہے یا نہیں ہے. تب جا کے آپ یہ کرتے ہیں اور تب جا کے آپ کوئی جائیداد خریدیں گے تو اس میں آپ فراڈ سے بچ جائیں گے. مزید بھی اس حوالے سے انشاءاللہ کسی ویلاگ میں آپ کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کریں گے، جو اس کا پروسیس ہے، ڈاکومنٹری جو پروسیس ہے وہ بھی انشاءاللہ. اللہ پاک پاکستان گامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.